अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन तंजीला मजहर साहिबा ने। तंजीला साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। निगरां वजीर आजम का नाम सामने आ गया और यकीनन एक सरप्राइज की तरह सामने आया है। बहुत अहम डेवलपमेंट है। बहुत सारे दिनों से बहुत सारे नाम थे और काकर साहब का नाम जो है वो बिल्कुल भी किसी लिस्ट में नहीं था। साबिक सिंघानी साहब का नाम जरूर सामने आया था, लेकिन ये बात तो तय थी और मैंने कई बार आप लोगों से बात करते हुए कहा कि इस दफा कहा यह जा रहा है कि किसी सियासतदान को निगरान वजीर आजम बनाया जाएगा, यानी कि सिर्फ टेक्नोक्रेट जो है वो निगरान वजीर आजम नहीं बनेगा। काकर साहब बाप पार्टी से उनका ताल्लुक है, सेनेटर हैं। उसके पहले बलूचिस्तान में जो हुकूमत रही है उसका हिस्सा थे, एडवाइजर थे, वहाँ पर भी बड़ी अहम ओहदे पर फाइज रहे हैं। और बुनियादी तौर पर वो इसलिए भी बहुत काबिल कबूल शख्सियत लगते हैं सियासी हवालों से कि वो किसी किस्म की मुतनाज़ गुफ्तगू नहीं करते, बड़े पढ़े लिखे और बहुत सुलझे हुए शख्स हैं। और बलूचिस्तान के हवाले से और बलूचिस्तान के हवाले के अलावा भी जो पाकिस्तान की सियासत है उस पर जब भी कभी वो बात करते हैं तो बहुत स्वभाव से करते हैं। और मैं ज़ाती तौर पर जानती हूँ कि उनके तमाम जमातों में बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, तमाम जमातों की सीनियर लीडरशिप से। लेकिन ये एक सरप्राइज है क्योंकि बहुत सारे नाम आप जानती हैं, 10 के करीब नाम जो हैं वो टेकिंग राउंड उनका नाम लिया जा रहा था। वहाँ की बहुत सारी खबरें थी, लेकिन काफी साहब का नाम नहीं था। अच्छी बात यह है कि जो वज़ीर-ए-आज़म कायदे इख्तिलाफ हैं उन्होंने ही इसको इत्तेफाक कर लिया, इस मामले को मजीद नहीं लटकाया गया, क्योंकि कुछ लोग ऐसे दावा कर रहे थे इससे पहले कि शायद ये मामला जो है 14 अगस्त से बाद तक चला जाएगा, यानी कि इलेक्शन कमीशन से ये फैसला करवाया जाएगा। तो ये फैसला जो है वो आज ही हो गया। आज आखिरी दिन था राजा रियाज साहब की और शहबाज शरीफ साहब की मुशावरत का। और एक अच्छा नाम इस हवाले से भी सामने आया कि काकर साहब जो हैं उनके एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी बहुत अच्छे रवाबत हैं और बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। तो जो सूरत हाल इस वक्त मुल्क में दरपेश है उसमें बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा था कि जो मुआशी सूरत हाल को समझने वाला शख्स होगा उसको वज़ीर आज़म बनाया जाएगा। लेकिन फिर कल से कुछ मामलात बदले और फिर ये सामने आने लगा कि जो मुआशी मामलात हैं वो एक फाइनेंस मिनिस्टर को ऐसे एक्सपीरियंस हैंड को ऐड किया जाएगा जो उन मामलात को चलाएगा। तो अच्छी बात ये भी है कि छोटे सूबे से ये नाम सामने आया है। माजी में भी हमें काफ़ी ऐसी मिसालें मिलती हैं कि जहाँ पे जो निगरां जो वज़ीर आज़म हैं जब भी उनको प्रपोज करने की बात होती है तो हमेशा ये कहा जाता है कि छोटे सूबों से वज़ीर आज़म जो है वो निगरां बनाया जाए, क्योंकि बड़े जो सूबे हैं उनके वोट के तनासब ज़्यादा हैं, वहाँ से जो पार्टियाँ जीतती हैं ज़्यादातर जो मुंतखब वज़ीर आज़म होते हैं वो बड़े सूबों से ही होते हैं। तो एक अच्छा नाम है, लेकिन उनके लिए चैलेंज बहुत बड़ा है। जिस तरह की वो शख्सियत हैं, बड़ी फिलासफिकल गुफ्तगू करते हैं, बड़ी सुलझी हुई गुफ्तगू करते हैं, लेकिन जो सब सियासी महाज आराई है, सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट आमने सामने है, तो ये चैलेंजेस जाहिर है उनके लिए बहुत बड़े होंगे। आप देखिए कैबिनेट जब वो अपनी अनाउंस करेंगे तो तब जो है वो ज़्यादा बेहतर तौर पर हमें नज़र आएगा कि पाकिस्तान का सियासी माहौल और पाकिस्तान के आइंदा के इंतखाबात किस तरह के हालात में होने जा रहे हैं और किस तरफ पाकिस्तान की सियासत पेशरफ्त करेगी। तंजीला, जैसे आपने बताया कि बहुत ही सच की राह पर चलने वाले इंसान हैं, तो क्या अब आपको नजर आ रहा है कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे? देखिए 90 चाहेगा तो इलेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि हल्का बंदियों के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने इस साल के आगाज में काम शुरू किया था। एक उन्होंने ड्राफ्ट भी तैयार किया था। अगर कोई बहुत बड़ी मर्दमशुमारी के नताइज के बाद जो बहुत बड़ी वो तब्दीलियाँ हैं उनको एडजस्ट करना, उनके लिए नोटिफिकेशन करना, डिलिमिटेशन करना, ये सारे के सारे मामलात अगर सपोर्ट हो इलेक्शन कमीशन के साथ इंतज़ामिया की मुकम्मल तौर पर और ये अहद कर ले इलेक्शन कमीशन भी और निगरां हुकूमत भी कि उन्होंने आइन पर अमल दरामद करना है, तो फिर वो बड़ा मशहूर कॉल है ना जी कि जब कोई चाहता है कुछ करना तो वो हो जाता है। इफ देयर इज अ विल तो देयर इज अ वे। अगर कोई करना ही ना चाहे और बाय डिज़ाइन ये ताख़ीर हो और बाय डिज़ाइन ये सोचा जाए कि इंतखाबात को लंबा खींचना है, तो फिर उसका इलाज तो आइन में भी नहीं है और उसका इलाज तो फिर हमारे पास भी इसके हवाले से कोई सोल्यूशन या हल नहीं है। तो मेरा ख्याल है
کہ جو سیاسی جماعتوں میں مشاورت اس سے پہلے ہوتی رہی ہے، اور جو اب نگراں جو وزیر اعظم ہیں ان کی اناؤنسمنٹ کے بعد اب ظاہر ہے ساری سیاسی جماعتیں اپنی حکومتی ذمہ داریوں سے بالکل فارغ ہو جائیں گی پی ڈی ایم کی، تو وہ اس بات پہ پہرا دیں اگر وہ واقعی سمجھتے ہیں کہ آئین کی سپریمیسی ہونی چاہیے، کیونکہ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا وہ نہیں مانا گیا تھا، اور اس میں ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ تھا کہ چھوٹے صوبوں کو وہاں پر اعتراض تھا کہ آپ 2 صوبوں میں اگر انتخابات کرا دیں گے تو یہاں پر انتخاب اس سے متاثر ہوگا۔ اب بہت سارے ایسے قانونی جو سکم ہے وہ سامنے آئے ابھر کے، لیکن کیونکہ پارلیمان پوری نہیں تھی، 2/3 اکثریت نہیں تھی، تو جو ترامیم ہونی چاہیے اس پورے نظام میں وہ نہیں ہو پائیں۔ پھر بھی ایک منیمم ایجنڈا میرا خیال ہے کہ سیاسی جماعتوں کو طے کرنا چاہیے۔ سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہے، عوام ان کو ووٹ دیتے ہیں اور عوام کے جو حقوق ہیں وہ بنیادی حقوق ہوں، ووٹ کا حق ہو، انتخاب کا حق ہو، اس کا جو پہرا ہے وہ سول سوسائٹی اور سیاستدانوں کو ہی دینا ہے، اور اگر سیاستدان چاہیں گے کہ انتخابات وقت پر ہوں اور اگر وہ اکٹھے رہیں گے جیسے وہ نو کانفیڈنس کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، اگر وہ وقت پر انتخابات کے لیے اکٹھے ہو جائیں گے پھر تو ہو جائیں گے، لیکن اگر کوئی بیچ میں کسی ڈیزائن کا حصہ ہوگا، کسی کی کوئی مصلحت ہوگی، کسی نے کوئی کمپرومائز کیا ہے، کسی نے کوئی دروازے کے پیچھے بیٹھ کے بند کمرے میں کسی سے کوئی ایسا کوئی مفاہمت کر لی ہے یا کوئی ایسا کوئی اگریمنٹ کیا ہے جس کا ہمیں علم نہیں ہے اور وہ آئین کی روح کے مطابق نہیں ہے، تو اس کے حوالے سے تو ہم قبل از وقت کچھ میں کہہ نہیں سکتی ہوں، لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ شاید 90 روز سے کچھ اوپر چلا جائے گا معاملہ، کیونکہ الیکشن کمیشن بار بار کہتا رہا ہے کہ یہ 4 سے 5 مہینے کا ٹائم لگے گا، لیکن اگر ساری سیاسی جماعتیں یک زبان ہو کر ہمیں بولتی ہوئی اگلے کچھ دنوں میں نظر آئیں کہ الیکشن وقت پر ہونا چاہیے، اور وہ بھی الیکشن کمیشن پر ویسے ہی زور ڈالیں جیسے ہم ماضی میں دیکھ لیتے کہ پاکستان تحریک انصاف ڈال رہی ہے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ انتخابات ہو جائیں۔ مجھے جو ہے ابھی تک سیاسی جماعتوں کی جو نیت ہے وہ بہت کھل کے سامنے آتی نہیں دیکھی، بالخصوص اگر پاکستان مسلم لیگ نواز کی بات کریں تو انہوں نے کبھی بھی کھل کے وقت پر الیکشن کی ایک پارٹی کے طور پر نہ تائید کی ہے نہ اس کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے طور پر وقت پر انتخابات کے انعقاد کی بات کرتی ہے، عوامی نیشنل پارٹی کرتی ہے، جو نیشنلسٹ پارٹی ہے بلوچستان کی وہ بھی کرتی ہیں، این سی ایم جو ہے ظاہرہ انہوں نے ہی یہ سارا جو اب تنازع تھا مردم شماری والا وہ ان کی طرف سے اٹھایا گیا تھا، تو ان کی خواہش کی ہے کہ جو انتخاب ہے وہ نئی مردم شماری کے مطابق ہو، تو ان کے حوالے سے میں ظاہر ہے ابھی دیکھتے ہیں کہ ان کی کیا اب سیاسی اسٹریٹجی ہوگی جب یہ نگران کابینہ بن جائے گی۔ نگران کابینہ میں یہ بھی دیکھنے کی بات ہوگی کہ شاید تو بہت زیادہ اگر آپ کہیں کہ بالکل ہی امپارشل قسم کے لوگ ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا نہ ہو، کیونکہ وزیر اعظم بھی جن کو بنایا گیا ہے وہ ایک سیاسی جماعت کے ہیں، اور اگر باقی ساری سیاسی جماعتوں کو بھی نگراں سیٹ اپ میں کچھ وزارتیں مل جائیں ان کے لوگوں کو یا ان کے نامنیز کو یا ان کے جو ان کے تعاون والے جو امیدوار ہوں گے، تو ایک طرح سے وہ ایک نیشنل گورنمنٹ کی طرح کی صورت مجھے بنتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، تو وہ کوئی بہت اچھی علامت نہیں ہوگی، لیکن تھوڑا سا ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، 8-10 دن میں جو درجہ حرارت ہے سیاست کا وہ نظر آ جائے گا کہ اگر تو سیاسی جماعتیں واقعی ہمیں سنجیدہ انتخابی مہم کرتی ہوئی نظر آئیں اور انتخابات کا مطالبہ کرتی ہوئی نظر آئیں تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ چند دن اوپر نیچے ہو جائیں، لیکن بہت لمبا یہ سسٹم نہیں چلے گا۔ لیکن اگر وہاں پہ خاموشی ہوئی اور نہ مہم کا آغاز کیا گیا نہ وقت پر انتخابات کی بات کی گئی ساری سیاسی جماعتوں کی طرف سے، تو پھر میرا خیال ہے کہ اس تاثر کو تقویت ملے گی کہ سیاسی جماعتوں کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے جی ہیں کہ نگراں سیٹ اپ لمبے عرصے کے لیے آ رہا ہے، اور اس کے مقاصد ظاہر ہے بہت سارے سیاسی ہیں، بظاہر معاشی مقاصد بتائے جاتے ہیں لیکن بنیادی طور پر تو وہ مقاصد سیاسی ہیں۔